अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंसानी जिस्म में तवानाई और क़ुव्वत का बरकरार रहना खुशगवार ज़िंदगी के लिए इंतहाई ज़रूरी है। लेकिन आजकल के दौर में तर्ज़ ज़िंदगी और खुराक की तब्दीली की वजह से बहुत से लोग जिस्मानी कमज़ोरी, तवानाई की कमी का शिकार हो जाते हैं, जिससे ना सिर्फ सेहत मुतासर होती है, बल्कि इंसान ज़हनी तौर पर भी बहुत परेशान रहने लगता है। अगर आप भी इसी तरह की किसी जिस्मानी कमज़ोरी या सुस्ती का सामना कर रहे हैं, चाहते हैं कि आपकी खोई हुई क़ुव्वत तवानाई मुकम्मल तौर पर बहाल हो जाए, तो आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर आपके लिए तैयार की गई है। क्योंकि इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नायाब कुदरती नुस्खा बताएंगे जो आपकी ज़िंदगी में एक नई लहर दौड़ा देगा और आपके तमाम जिस्मानी मसाइल का हल साबित होगा। इसलिए आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक बहुत गौर से देखना है, क्योंकि हम ना सिर्फ आपको इन जड़ी बूटियों के हैरत अंगेज़ फ़वाइद बताएंगे, बल्कि इन्हें तैयार करने का मुकम्मल तरीका, इस्तेमाल का दुरुस्त वक़्त भी तफसील से समझाएंगे, ताकि आपको इसका 100% रिज़ल्ट मिल सके, आपकी परेशानी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। बहुत से लोग अद्वियात का इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन इन्हें सही तरीका मालूम नहीं होता, जिसकी वजह से फ़ायदा नहीं पहुंचता। इसलिए वीडियो का कोई भी हिस्सा स्किप ना करें, क्योंकि हम वीडियो के दौरान आपसे कुछ अहम सवालात भी पूछेंगे, जिनके जवाबात आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। और वीडियो के बिल्कुल आखिर में हम आपको इन नुस्खों के इस्तेमाल का वो ख़ास तरीका बताएंगे जो आमतौर पर हुकूमत छुपा कर रखते हैं। तो क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी जड़ी बूटियाँ हैं जो गुड़ के साथ मिलकर जदोई असर दिखाती हैं? क्या आपको मालूम है कि जिस्मानी कमज़ोरी की असल जड़ क्या है? इन तमाम सवालात के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। अब हम बात करते हैं इन तमाम ख़ास जड़ी बूटियों के इनफरादी फ़ायदे के बारे में, जो इस नुस्खे का लाजमी हिस्सा हैं। नंबर 1 पर है सफ़ेद मूसली है, जो मर्दाना सेहत के लिए कुदरती टानक मानी जाती है। ये जिस्म में टेस्टोन के लेवल को कुदरती तौर पर बढ़ाती है, मादा मनिया को शहद की तरह गाढ़ा करने में लाजवाब असर रखती है। इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से जिस्मानी सुस्ती का जड़ से खात्मा होता है। असाब में ऐसी ताकत आती है कि इंसान खुद को हर वक्त चाको चबंद महसूस करता है। ये ना सिर्फ पट्ठों को मजबूत बनाती है, बल्कि मर्दाना जरासीम की तादाद मयार में भी बेपनाह इजाफा करती है, जिससे अजवाजी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। नंबर 2 पर अश्वगंधा है, जिसे आयुर्वेद में ताकत का समुंदर कहा जाता है। ये जड़ी बूटी जहनी दबाव स्ट्रेस को कम करके दिमाग को पुरसकून करती है, जिससे जिस्मानी निज़ाम को बेहतर तरीके से काम करने लगता है। ये जिस्म में खून की गर्दिश को तेज़ करती है, जिससे मर्दाना अज़ा के पट्ठों को नई ज़िंदगी मिलती है। कमज़ोरी का नामो निशान मिट जाता है। अश्वगंधा का इस्तेमाल क़ुव्वत मदाफ़त को इतना बढ़ा देता है कि इंसान छोटी मोटी बीमारियों से महफूज रहता है और इसके जिस्म में कुदरती जोश वलवला हर वक्त बरकरार रहता है। नंबर 3 पर है गोखड़ू यानी बकड़ा, जो ख़ास तौर पर मसाने गुर्दों की सफाई के लिए अक्सीर है। यह पेशाब की नाली में मौजूद किसी भी किस्म के इन्फेक्शन को दूर करता है, जिससे तलीदी निज़ाम की कारकर्दगी बेहतर हो जाती है। गोखड़ू जिस्म में नाइट्रिक ऑक्साइड की मकदार को बढ़ाता है, जो बराह रास्त मर्दाना ताकत सख्ती में इजाफे का बास बनता है। ये जिस्म के अंदरूनी निज़ाम को साफ करके तवानाई के बहाव को हमवार करता है, जिससे इंसान के चेहरे पर रौनक, जिस्म में फुलादी ताकत पैदा हो जाती है। नंबर 4 पर है सालब मिस्री, जो कि इंतहाई कीमती नायाब बूटी है। ये जिस्मानी ढांचे को अंदरूनी तौर पर लोहे जैसा मजबूत बनाती है, मादा हयात की पैदावार को तेज़ करती है। वो लोग जो वक़्त से पहले बुढ़ापे या कमज़ोरी का शिकार हो जाते हैं, इनके लिए सालब मिस्री एक मौजज़े से कम नहीं है। ये ना सिर्फ जिस्मानी सुस्ती को दूर करती है, बल्कि अज़ा में ऐसी सख्ती पायदारी पैदा करती है जो बरसों तक कायम रहती है। इंसान की खोई हुई मर्दाना वजाहत को दोबारा बहाल कर देती है। नंबर 5 पर है मूसली स्याह, जो ख़ास तौर पर असाबी निज़ाम कमर के दर्द के लिए बहुत मुफीद है। ये जड़ी बूटी जोड़ों की तकलीफ, जिस्मानी थकन को दूर करके इंसान को मुतहर्रक बनाती है। इसके इस्तेमाल से जिस्म में कुदरती हरारत पैदा होती है, जो मर्दाना ताकत को बरकरार रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। मूसली स्याह असाब को सुकून पहुँचाने के साथ साथ पट्ठों के खिंचाव को ख़त्म करती है, जिससे अज़वाजी तल्क़ात के दौरान इंसान को किसी किस्म की कमज़ोरी
یا تھکن کا احساس نہیں ہوتا اور وہ خود کو بہت توانا محسوس کرتا ہے۔ نمبر 6 پر ہے شکاکل مصری، جو جسمانی کمزوری کو دور کرنے، مردانہ جوش کو بڑھانے کے لیے صدیوں سے استعمال ہو رہی ہے۔ یہ جڑی بوٹی مادہ منوع کو گاڑھا کرنے اور اس کی آخر اعضاء کو کنٹرول کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ شکاکل مصری کے استعمال سے جسم کے اندرونی غدود متحرک ہوتے ہیں، جس سے قدرتی طور پر توانائی کی سطح بلند رہتی ہے۔ یہ جسم کے ہر حصے تک خون کی فراہمی کو یقینی بناتی ہے، جس سے انسان کے جسمانی ساخت بہتر ہوتی ہے۔ وہ ہر قسم کی مردانہ پریشانی سے نجات حاصل کر لیتا ہے۔ اب ہم پہلے نسخے کی تیاری کے مکمل مستقل طریقہ کار کی طرف آتے ہیں، جسے آپ نے بہت توجہ سے سننا ہے تاکہ کوئی غلطی نہ ہو۔ سب سے پہلے آپ نے سفید موسلی اشوگندھا، گوکھڑو، سالب مصری، سفید مصری، سیاہ شکاکل مصری کو ہم وزن لے کر اچھی طرح صاف کر لینا ہے اور انہیں باریک پیس کا صفوف تیار کر لینا ہے۔ اب ان جڑی بوٹیوں کا رق یا جوس نکالنے کے لیے انہیں تھوڑے سے پانی میں ایک رات کے لیے بھگو کر رکھیں اور اگلی صبح ململ کے کپڑے سے اچھی طرح نچوڑ کر خالص رق حاصل کر لیں۔ دوسری طرف ایک پتیلی میں دیسی گڑ ڈالیں اور اسے بالکل ہلکی آنچ پر پگھلانا شروع کریں۔ جب گڑ مکمل طور پر شیرہ بن جائے تو اس میں جڑی بوٹیوں کا تیار کردہ رق شامل کر دیں اور اسے چمچ سے مسلسل ہلاتے رہیں تاکہ آمیزہ برتن کے نیچے نہ لگے۔ اسے تب تک پکانا ہے جب تک یہ شہد کی طرح گاڑھا لیس دار نہ ہو جائے۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ آگ بہت دھیمی ہونی چاہیے تاکہ جڑی بوٹیوں کی قدرتی تاثیر اور طاقت برقرار رہے۔ جب یہ آمیزہ گاڑھا ہو کر تار چھوڑنے لگے تو اسے چولہے سے اتار لیں، ٹھنڈا ہونے دیں۔ ٹھنڈا ہونے کے بعد آپ اس کی چھوٹی چھوٹی چنے کے برابر گولیاں بنا لیں یا اسے کسی صاف شیشے کے برتن میں محفوظ کر لیں۔ یہ نسخہ آپ کی جسمانی حالت کو چند دنوں میں بدل کر رکھ دے گا۔ اسے نمی اور تیز دھوپ سے دور رکھیں تاکہ یہ خراب نہ ہو اور اس کے فوائد دیر تک حاصل کیے جا سکیں۔ جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے شروع میں وعدہ کیا تھا کہ اب ہم آپ کو ایک خاص بونس نسخہ بتانے جا رہے ہیں جو کہ پہلے نسخے کی طاقت کو مزید بڑھا دے گا اور اس کی تیاری بھی نہایت سادہ ہے۔ اس بونس نسخے کو تیار کرنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ دار چینی، سونٹھ، لونگ اور چھوٹی الائچی کا باریک صفوف تیار کر لیں۔ اب ایک پاؤ خالص گڑ کڑاہی میں ڈال کر تھوڑا سا پانی شامل کریں اور اس کا گاڑھا شیرہ تیار کریں۔ جب شیرہ تیار ہو جائے تو اس میں تمام پسے ہوئے مسالہ جات شامل کریں، ساتھ ہی تھوڑا سا زیتون کا تیل یا دیسی گھی بھی ملا دیں۔ اسے اس وقت تک ہلائیں جب تک یہ برتن کے کناروں کو چھوڑنے نہ لگے اور ایک حلوے کی شکل اختیار کر لے۔ اس بونس نسخے کی 15 لائنوں کی تیاری کا مقصد یہ ہے کہ یہ آپ کے اعصاب کو فوری طور پر گرماتا ہے، سستی کو ختم کرتا ہے۔ اسے تیار کر کے آپ چھوٹے جار میں بھر لیں۔ یہ نسخہ سرد مزاج والوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ اس کی خوشبو ذائقہ بھی نہایت خوشگوار ہوتا ہے جو آپ کے دماغ کو بھی سکون پہنچاتا ہے۔ یہ بونس نسخہ ان لوگوں کے لیے ہے جو فوری جوش، توانائی کی کمی محسوس کرتے ہیں اور اپنی مردانہ صحت کو لے کر فکر مند رہتے ہیں۔ اسے باقاعدگی سے استعمال کرنے سے آپ کے چہرے پر رونق آئے گی، جسمانی ڈھانچہ اندرونی طور پر مضبوط ہوگا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ان دونوں نسخوں کو استعمال کا وہ خاص طریقہ بتائیں جس کا ہم نے ویڈیو کے آغاز میں ذکر کیا تھا۔ پہلے نسخے یعنی جڑی بوٹیوں والی گولیوں کو آپ نے روزانہ صبح نہار منہ ایک گولی نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنی ہے۔ یاد رہے کہ دودھ خالص ملائی کے بغیر ہونا چاہیے۔ اس کے استعمال کے کم سے کم 1 گھنٹے بعد تک ناشتہ نہیں کرنا تاکہ جڑی بوٹیوں کا اثر پورے جسم میں اچھی طرح پھیل سکے۔ اب بات کرتے ہیں دوسرے بونس نسخے کی، تو اسے آپ نے رات کو سونے سے آدھا گھنٹہ پہلے صرف 1 چھوٹی چمچ نیم گرم پانی یا دودھ کے ساتھ لینا ہے۔ یہ دونوں نسخے جب مل کر کام کرتے ہیں تو 1 ہفتے کے اندر ہی آپ کے اپنے جسم میں واضح تبدیلی، نئی توانائی محسوس ہونے لگے گی۔ لیکن کچھ احتیاطی تدابیر بھی لازمی ہیں۔ مثلاً اس دوران آپ نے تلی ہوئی اشیاء، فاسٹ فوڈ، زیادہ کھٹی چیزوں سے مکمل پرہیز کرنا ہے کیونکہ یہ چیزیں نسخے کے اثر کو کم کر دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ قبض نہ ہونے دیں اور دن بھر میں زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کریں۔ یہ ویڈیو صرف عام معلومات آگاہی کے لیے تیار کی گئی ہے۔
تاکہ آپ قدرتی جڑی بوٹیوں کی افادیت سمجھ سکیں۔ اگر آپ کسی دائمی بیماری میں مبتلا ہیں تو اپنے مالج کے مشورے کے بغیر اسے استعمال نہ کریں، کیونکہ ہر انسان کی صحت کی صورتحال مختلف ہوتی ہے۔ امید ہے یہ معلوماتی ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔